पाकिस्तानी स्टूडेंट्स इंटरमीडिएट यानी एफ़ए, एफएससी, आईसीएस और आईकॉम और बैचलर के बाद किन कंट्रीज़ में फुली फंडेड स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिनमें लैंग्वेज टेस्ट की रिक्वायरमेंट ना हो, जिनके अंदर आपको अकोमोडेशन भी यूनिवर्सिटी की तरफ से प्रोवाइड की जाए, एयर टिकट भी यूनिवर्सिटी आपको प्रोवाइड करे और उसके साथ साथ आपको किसी किस्म की लैंग्वेज टेस्ट की रिक्वायरमेंट भी ना हो। ऐसे कौन से कंट्रीज़ हैं जिनमें पाकिस्तानी अप्लाई कर सकते हैं, आज की वीडियो में मैं इस पे बात करूँगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आई एम जहाज़ेब नूर, डायरेक्टर एट वीज़ा वाले इमिग्रेशन। वी आर बेस्ड इन मुल्तान एंड इस्लामाबाद। आज की वीडियो में बात करूँगा पाकिस्तानी स्टूडेंट्स जो इंटरमीडिएट कर चुके हैं यानी एफ़ए, एफएससी, आईसीएस या आईकॉम, या वो पाकिस्तान से अपना बैचलर यानी 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो किन कंट्रीज़ में फुली फंडेड स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जहाँ पे उन कंट्रीज़ की वीज़ा रेशो भी अच्छी हो, उनको स्टाइपेंड भी मिले और उसके साथ साथ उनकी अकोमोडेशन भी यूनिवर्सिटी की तरफ से हो और कोई उनको लैंग्वेज टेस्ट की रिक्वायरमेंट भी ना हो। तो मैं अपनी वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। आप तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमन कीजिएगा। इसमें जो सबसे पहली कंट्री है वो है साउथ कोरिया। साउथ कोरिया के अंदर आप सिर्फ मास्टर के लिए अप्लाई कर सकते हैं पाकिस्तानी स्टूडेंट्स। बैचलर का इसके अंदर कोई ऑप्शन नहीं है। अगर आप पाकिस्तान से 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन कंप्लीट कर चुके हैं तो आप साउथ कोरिया में फुली फंडेड स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब इसके आपको बेनिफिट्स क्या हैं और इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं, इस पर बात करते हैं। सबसे पहले आपके पास 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन होनी चाहिए और आपका CGPA 2.8 से अबव होना चाहिए। इसके अंदर लैंग्वेज टेस्ट की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है और ना ही बैंक स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट है। इसके बेनिफिट्स क्या हैं आपको? आपकी जो यूनिवर्सिटी की ट्यूशन फ़ी होगी वो आपकी जो है यूनिवर्सिटी उसको वेव ऑफ कर देगी, आपको कोई ट्यूशन फ़ी पे नहीं करनी। आपकी अकोमोडेशन यूनिवर्सिटी की तरफ से होगी, आपकी एयर टिकट यूनिवर्सिटी की तरफ से होगी और इसके साथ साथ यूनिवर्सिटी आपको जो है वो स्टाइपेंड भी प्रोवाइड करेगी। 32 लाख ईयरली यूनिवर्सिटी, मतलब एक साल का 32 लाख पाकिस्तानी रुपए में आपको स्टाइपेंड भी दिया जाएगा और एयर टिकट भी आपको यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करेगी। साउथ कोरिया के अंदर लैंग्वेज बैरियर है, तो आपका जो वीज़ा होगा वो 3 साल का होगा। फर्स्ट ईयर आपको कोरियन लैंग्वेज जो है उसकी क्लासेस दी जाएंगी और सेकंड 2 इयर्स जो हैं आपके वो मास्टर प्रोग्राम के होंगे। इसके लिए आपके पास 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन का होना ज़रूरी है और उसके साथ जो आपकी एज है वो 40 ईयर से बिलो होनी चाहिए, देन आप इस स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल हैं। सेकंड जो कंट्री है जिसमें आप फुली फंडेड स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई कर सकते हैं वो है ऑस्ट्रेलिया। अब इसमें भी आपको जस्ट मास्टर प्रोग्राम जो है वो ऑफ़र किए जाएंगे और उसके अंदर आपका 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन पाकिस्तान से होना मैंडेटरी है। उसमें आपकी CGPA 2.8 या इससे अबव होनी चाहिए। अब ऑस्ट्रेलिया एक ऐसा कंट्री है कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स हमेशा से ही ऑस्ट्रेलिया की तरफ अट्रैक्ट होते हैं कि हर पाकिस्तानी स्टूडेंट का ये ख्वाब होता है कि मेरा किसी तरह ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा अप्रूव हो जाए और मैं ऑस्ट्रेलिया बैचलर या मास्टर के लिए चला जाऊँ। अब अगर पाकिस्तानी स्टूडेंट्स को ऑस्ट्रेलिया का वीज़ा मिले और वो भी फुली फंडेड स्कॉलरशिप के साथ कि जिसमें आपने कोई ट्यूशन फ़ी भी पे नहीं करनी, आपने बैंक स्टेटमेंट भी कोई आपको रिक्वायर्ड नहीं है, तो फिर तो पाकिस्तानियों के लिए बहुत अच्छी चीज़ है। तो इसके अंदर आपका 16 इयर्स ऑफ एजुकेशन का होना ज़रूरी है। उसमें आपका जो CGPA है वो 2.8 से अबव होना चाहिए। एक रिक्वायरमेंट है जिसको आपने पूरा करना है अगर आपने ऑस्ट्रेलिया की फुली फंडेड स्कॉलरशिप हासिल करनी है, वो है लैंग्वेज टेस्ट। लैंग्वेज टेस्ट के बगैर आप इस ऑस्ट्रेलिया की मास्टर के लिए जो स्कॉलरशिप है उसके लिए एलिजिबल नहीं है। आपको IELTS रिक्वायर्ड है 6.5, नॉट लेस देन 6.0। और मेरा ख्याल है कि देखें, जब एक कंट्री आपको इतने प्रिविलेजेस दे रही है, अब इसमें आपकी ट्यूशन फ़ी नहीं है, आपको किसी बैंक स्टेटमेंट की रिक्वायरमेंट को पूरा करने की ज़रूरत नहीं है, आपको अकोमोडेशन भी यूनिवर्सिटी की तरफ से मिलेगी, उसके साथ साथ जो है वो आपको एयर टिकट भी यूनिवर्सिटी प्रोवाइड करेगी, उसके साथ साथ आपको स्टाइपेंड भी देगी। 24,000 ऑस्ट्रेलियन डॉलर पर ईयर आपको स्टाइपेंड भी मिलेगा। अब आप देखें कि इतनी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं आपको और उसके लिए आपने करना क्या है, सिर्फ एक लैंग्वेज टेस्ट। पाकिस्तान में जब बच्चा पाकिस्तान से ऑस्ट्रेलिया के लिए अप्लाई करता है तो उसके लिए जो मुश्किलात होती हैं वो सबसे बड़ी मुश्किल होती है उसकी बैंक स्टेटमेंट, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के लिए जो है वो एक बहुत बड़ी बैंक स्टेटमेंट रिक्वायर्ड होती है।
پھر وہ میچور ہونی چاہیے، اس کا پراپر سورس ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آسٹریلیا میں آپ کو پتہ ہے کہ یونیورسٹیز کی فی بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو اب یونیورسٹی نہ تو آپ سے ٹیوشن فی لے رہی ہے، نہ وہ آپ سے بینک اسٹیٹمنٹ ریکوائر کر رہی ہے، صرف ایک چیز کی اس کی ریکوائرمنٹ ہے، اور وہ ہے جسٹ انگلش لینگویج ٹیسٹ. اب جب آپ کو اتنی جو ہے وہ پریویلیجز مل رہے ہیں، آپ کی ٹیوشن فی بھی نہیں ہے، آپ کو بینک اسٹیٹمنٹ کی ریکوائرمنٹ کو پورا کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، آپ کو اکوموڈیشن بھی یونیورسٹی کی طرف سے مل رہی ہے، ایئر ٹکٹ بھی یونیورسٹی کی طرف سے مل رہا ہے، اس کے بعد سب سے مین چیز آپ کو ایئرلی اسٹائپن بھی مل رہا ہے. اب اتنے بینیفٹس آپ کو مل رہے ہیں، اور ریکوائرمنٹ کیا ہے؟ صرف جسٹ ایک لینگویج ٹیسٹ. تو اب وہ ایک ریکوائرمنٹ تو پورا کرنا ہمارا بنتا ہے نا. دیکھیں ایک شخص اتنے پریویلیجز اویل کرنا چاہتا ہے، اتنی خواہشات کی وہ تکمیل چاہتا ہے، تو اس کو تھوڑا سا تو جو ہے وہ دکھ برداشت کرنا پڑے گا، تھوڑی سی تو مشکل برداشت کرنی پڑے گی. تو اگر پاکستانی اسٹوڈنٹس 1 ماہ 2 ماہ اپنی انگلش پہ جو ہے وہ ورک کریں، اور لینگویج کو اپنی انگلش لینگویج کو امپروو کریں، اور آئلٹس ٹیسٹ اٹیمپٹ کر لیں، اس کے اندر 6.5 ناٹ لیس دین 6.0 اسکور اچیو کر لیں، تو وہ اس آسٹریلین ماسٹر فلی فنڈڈ اسکالرشپ کے لیے ایلیجیبل ہو سکتے ہیں. اور یہ بہت اچھی اپرچونٹی ہے. اور اس کے اندر ایک اور ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ کی جو ڈگری ہے اس کے ساتھ آپ کا 5 ایئر کا ریلیونٹ ایکسپیرینس ہونا بھی ضروری ہے. آپ کی اکاؤنٹنگ کی ڈگری ہے، آپ کی جو ہے وہ انجینئرنگ کی ڈگری ہے، کوئی بھی ڈگری آپ کی ہے، تو آپ کے پاس اس کے ساتھ 5 ایئر کا ریلیونٹ ایکسپیرینس ہونا بھی ضروری ہے. اور اس میں سارے کورسز اویلیبل ہیں، صرف میڈیکل سے ریلیٹڈ جو کورسز ہیں وہ اس فلی فنڈڈ اسکالرشپ کے اندر اویلیبل نہیں ہے. اور اس کے علاوہ جیسے آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ اکوموڈیشن بھی فری ہے. اور ایک اور چیز جس کو آپ نے لازماً خیال کرنا ہے، اس اسکالرشپ میں اپلائی کرنے کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ 30 اپریل ہے. مطلب 30 اپریل سے پہلے آپ نے اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنا ہے، اس کے بعد یہ اسکالرشپ کے لیے آپ ایلیجیبل نہیں ہوں گے. 2 کنٹریز یہ ہوگی، اور تیسرا کنٹری ہے یورپین شنجن زون کا رومانیہ. رومانیہ ایک یورپین شنجن کنٹری ہے، بہت اچھا کنٹری ہے، اس کی ویزا ریشو بھی بہت اچھی ہے. اس میں بھی ویزا والے امیگریشن آپ کے لیے بیچلر اور ماسٹر دونوں کے لیے فلی فنڈڈ اسکالرشپ لائے ہیں. جو پہلے میں نے 2 کنٹریز آپ کو بتائیں، اس میں ساؤتھ کوریا اور آسٹریلیا، اس میں جسٹ ماسٹر کے لیے آپ کے پاس جو ہے وہ فلی فنڈڈ اسکالرشپ کا آپشن تھا. اب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں رومانیہ، اس میں بیچلر پروگرام بھی ہیں اور ماسٹر پروگرام بھی ہے. مطلب اس میں انٹرمیڈیٹ کے بچے بھی اپلائی کر سکتے ہیں، اور بیچلر کے بچے بھی ماسٹر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اب انٹرمیڈیٹ کے بچوں کی ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ ان کا انٹرمیڈیٹ یعنی ایف اے، ایف ایس سی یا آئی سی ایس کے اندر ان کا 70% سے ابو سکور ہونا ضروری ہے. اور جو ماسٹر کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے بیچلر میں ان کا CGPA 2.8 سے ابو ہونا چاہیے. تو یہ 2 ریکوائرمنٹس ہوں گی، اور جو بینیفٹس ہیں وہی سیم بینیفٹس ہیں. اس میں بھی آپ کو یونیورسٹی کی طرف سے ٹیوشن فی جو آپ کی ہے وہ یونیورسٹی پے کرے گی، اکوموڈیشن بھی یونیورسٹی پرووائڈ کرے گی، آپ کو میڈیکل کی فیسلٹی بھی یونیورسٹی پرووائڈ کرے گی. یہ رومانیہ میں ایک بہت اچھی چیز ہے کہ میڈیکل کی فیسلٹیز بھی ہیں اور ٹرانسپورٹ کی فیسلٹیز بھی ہیں. آپ اپنی اکوموڈیشن سے یونیورسٹی تک جو ٹریول کریں گے وہ بھی آپ کو یونیورسٹی پرووائڈ کرے گی. کوئی ٹیوشن فی نہیں ہے، کوئی بینک اسٹیٹمنٹ کی ریکوائرمنٹ نہیں ہے، اکوموڈیشن فری ہے، ایئر ٹکٹ بھی یونیورسٹی پرووائڈ کرے گی آپ کو، میڈیکل کی بھی فیسلٹی ہے اور ٹرانسپورٹ کی فیسلٹی ہے. تو پھر بتائیں چاہیے کیا؟ کوئی تو ریکوائرمنٹ ایسی ہے ہی نہیں جو آپ نے پوری کرنی ہے. اس میں تو لینگویج ٹیسٹ بھی ریکوائرڈ نہیں ہے، اور بینک اسٹیٹمنٹ کی ریکوائرمنٹ تو ہے ہی نہیں. تو یہ ایک بیسٹ آپشن ہے پاکستانی اسٹوڈنٹس کے لیے کہ آپ رومانیہ میں فلی فنڈڈ اسکالرشپ کے لیے اپلائی کریں، اور انٹرمیڈیٹ اور ماسٹر بیچلر دونوں کے بچے جو ہیں وہ اسٹوڈنٹ جو ہے وہ اس اسکالرشپ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. اور سیم رومانیہ کے اندر بھی ماسٹر آپ کا 3 سال کا ہوگا. مطلب یہ ویزا آپ کو 3 سال کا ملے گا، جس میں 1 سال پہلے آپ لینگویج کو پڑھیں گے، اور اس کے بعد 2 ایئرس کا آپ کا ماسٹر ہوگا. اور اس کے اندر آپ کو یونیورسٹی جو ہے وہ آپ کو 75 یورو پر منتھ آپ کو اسٹائپن بھی دے گی فار ماسٹر، اینڈ 65 یورو اسٹائپن پرووائڈ کرے گی فار بیچلر. یہ دیکھیں آپ کی اکوموڈیشن یونیورسٹی کی طرف سے ہے، ٹرانسپورٹ یونیورسٹی کی طرف سے ہے، میڈیکل کی فیسلٹی یونیورسٹی کی طرف سے ہے. تو یہ جو آپ کو اسٹائپن دیا جائے گا یہ صرف اس لیے دیا جائے گا کہ آپ کی جو فوڈ کی ریکوائرمنٹ ہے، جو میل ہے، اس کو آپ فلفل کر سکیں. ٹیوشن فی ویسے آپ کی نہیں ہے. اور اس کے اندر جو دوسری اس کے اندر جو ریکوائرمنٹ ہے کہ آپ کی ایج کا جو ہے وہ 35 ایئر سے بلو ہونا مینڈیٹری ہے. اور سب سے ضروری بات اس اسکالرشپ کے لیے، اس کی جو ڈیڈ لائن ہے وہ 31 مارچ ہے.
31 मार्च से पहले पहले आपने इसमें अप्लाई करना है। मतलब आज 3 मार्च है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, तो आपके पास ऑलमोस्ट 28 डेज़ जो है वो रिमेनिंग है इस स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने के लिए। उसके बाद आप इसके लिए एलिजिबल नहीं होंगे। और 15 जुलाई को इस स्कॉलरशिप का आउटकम आएगा कि कौन कौन इसके लिए एलिजिबल हैं। और इसमें सारे कोर्सेज़ अवेलेबल हैं जो मैंने 3 कंट्रीज़ आपको बताए हैं, साउथ कोरिया, ऑस्ट्रेलिया एंड रोमानिया। इन तीनों में तमाम कोर्सेज़ अवेलेबल हैं सिवाय मेडिकल के कोर्सेज़ के। MBBS, DPT और BDS के स्टूडेंट्स जो हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। तो ये वो कंट्रीज़ हैं जिनमें आप फुली फंडेड स्कॉलरशिप्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आप वीज़ा वाले इमिग्रेशन की पूरी टीम आपको इस हवाले से कंप्लीट सर्विसेज देने के लिए जो है 24 आवर्स आपके लिए अवेलेबल है। आप ऑफिस आवर्स के अंदर रमज़ान शरीफ में 9 AM to 4 PM मुल्तान ऑफिस या इस्लामाबाद ऑफिस विजिट कर सकते हैं, या आप ऑनलाइन हमारी टीम के साथ कांटेक्ट करके अपनी प्रोफाइल शेयर करके उनसे फ्री असेसमेंट करवा सकते हैं। थैंक यू सो मच।